अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वंस अगेन मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ यूट्यूब के माध्यम से। हमारा आज का मौजू है मुस्लिम यूथ और ये बदलता हुआ कोरोना काल। दोस्तों, आज तक आप लोग जान ही रहे हैं कि रमज़ान चल रहा है, लॉकडाउन है। माशाअल्लाह से घर में हमारे यूथ बहुत अच्छी इबादत कर रहे हैं। तो शब कदर भी स्टार्ट हो गई है। रात में इबादत करने, दिन में सोते हैं। दोस्तों, मैं ये कहना चाहूँगा कि अक्सर ये जो मिसकॉन्सेप्शन मुस्लिम समाज के अंदर होता है कि इबादत करने से पैसा आ जाता है। दिस इज़ नॉट ट्रू। इबादत इज़ समथिंग डिफरेंट। उसका अजर आपको अल्लाह देगा। आपके कब्र के हिसाब नहीं होंगे, आपको जन्नत में आला मकाम अता फरमाएगा। लेकिन इस दुनिया में करने के लिए कुछ करना पड़ता है, दूसरी चीज़ें करनी, दुनियावी चीज़ें करनी पड़ती है। आप अपने दूसरे मुस्लिम भाइयों को देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो पैसे वाले हैं। वो ना सिर्फ इबादत ही करते बल्कि हिकमतें ही करते हैं जिससे कि वो पैसे कमाते हैं। टेनरी वाले देख लीजिए, बिसाती देख लीजिए। तो सिर्फ इबादत पे रह के सोचना दुनियावी और आपका आसमानी सारी चीज़ें हल हो जाएँ तो वो नहीं हो सकती। और वैसे भी इस कोरोना काल में आपको अपने स्किल्स पे ध्यान देना है। चीज़ें बहुत तेज़ी से चेंज हो रही हैं। 4 आदमी काम 1 आदमी से कराया जाएगा। छटनी बहुत तेज़ हो गई। जो खुद एम्प्लॉय हैं, मैन्युफैक्चरर के लिए बड़ी टफ पोजीशन है, ट्रेडर्स के लिए बहुत टफ पोजीशन है। इसलिए हमें बहुत सारी चीज़ें सीखनी है। अपने अंदर कम्युनिकेशन की कमी होती है मुस्लिम में, उसको सीखना है। डिजिटल की कमी होती है, डिजिटल मार्केटिंग है, कंप्यूटर ऑपरेशन है, मोबाइल ऑपरेशन है। मोबाइल में सिर्फ अर्तकुल नहीं देखा जाता है। अर्तकुल के अलावा यूट्यूब पर 50 कोर्स पड़े हुए हैं कि कैसे आप किसी स्किल्स को बढ़ा सकते हैं। वो सिर्फ कंप्यूटर से लेके किसी धंधे को लेके, किसी योगा से लेके किसी साइंस, मेडिकल, सब पे पड़े हुए हैं। यहाँ तक कि आप अपने ब्रेन को कैसे मैनेज कर सकते हैं वो भी पड़े हुए हैं। तो दोस्तों, मेरी आपसे ये गुजारिश है कि जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि इल्म लेना हो तो चीन तक के जाओ। तो इल्म लेने के लिए इस्लाम में मनाही नहीं है। बस आप एक सॉफ्ट सा एक्सक्यूज़ ढूंढ लेते हैं कि हम तो कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं। व्हाट्सएप पे अगर कोई इन्फॉर्मेशन भी शेयर करेंगे तो उसकी आयतें शेयर करेंगे। अरे व्हाट्सएप पे आयतें तो घर पे आप पढ़ाई करते हैं। आप कुछ ऐसा चीज़ शेयर करिए जो दूसरों के लिए प्रोफेशनल लर्निंग के लिए ज़रूरी हो। कितने मुसलमान में कारीगर होते हैं, चप्पल के, जूते के, घर में पड़े हुए हैं। हालांकि उनके लिए भी एक इंडिया में बहुत सुनहरा मौका आत्मनिर्भर का, जैसा कि हमारे पीएम साहब ने कहा है, आने वाला है। चाइना मार्केट बंद हो रहा है तो उनके लिए अच्छा है, लेकिन उनको भी अपने को अपडेट करना पड़ेगा। यूट्यूब वो भी थोड़ा बहुत चलाते हैं, अपनी और स्किल्स डेवलप करनी पड़ेगी। अगर छोटा उद्योग चलाते हैं उसमें लोन लेके अपना सेटअप करें कारोबार। और जो हमारे नौकरी करने वाले लोग हैं वो अपने को बहुत स्किल्ड करें, वरना छटनी बहुत तेज़ी से है। आप कंप्यूटर के बारे में जानें, आप अपना कम्युनिकेशन सही करें, आप अपने ब्रेन सही करें, आप अपना बिहेवियर सही करें, अपने को पॉलिश्ड करते रहें, अपने को देखें, मेडिटेशन करें, मालूम पड़ेगा मेरे अंदर क्या कमी है। जैसे कि मैं गाना गाता हूँ स्टार मेकर पे, एक गाना गाता हूँ, फिर देखता हूँ फिर क्या कमी है, फिर उसको दोबारा से पूरी करने की कोशिश करता हूँ। मिलिट्री में दोस्तों एक रूल है कि मोर स्वेट इन पीस, लेस ब्लीड इन वॉर। मतलब डिसिप्लिन में, शांति में आपने इतना डिसिप्लिन से काम कर लिया और ट्रेनिंग ले ली तो वॉर में कभी आपको ब्लीड और नो ब्लीड, कभी खून नहीं बहाना पड़ेगा। ब्लीड होगी भी तो कम होगी।
یہ وقت آ گیا ہے ڈیسائیڈ کرنے کا، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اب وقت بچا نہیں ہم لوگ کے پاس بالکل بھی، سب کچھ چینج ہو جائے گا دوستوں، بہت کچھ چینج ہو جائے گا۔ چیزیں گورنمنٹ کے ہاتھ میں بھی نہیں ہیں، سب کچھ چل رہا اپنے آپ سے۔ تو ہمیں اس کا سنگیان لیتے ہوئے ان سب چیزوں کو ڈیولپ کرنا ہے، اپنی ڈیسیژن لینے کی چھمتا، ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑ دیں، دنیاوی چیزوں کے لیے دنیاوی چیزیں سیکھنی پڑیں گی۔ دیکھیے اس سے ہم لوگ دور بھاگتے ہیں۔ سیکھیے، پیپر آتا ہے آج کل، ای پیپر ایک ڈاؤن لوڈ کریے، ایک دوسرے کو بھیجیے۔ بہت ساری میگزینس آتی ہیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریے، دیکھیے، بھیجیے ایک دوسرے کو۔ یوٹیوب پہ جائیے، 50 طریقے ہیں۔ فیس بک پہ جائیے، یعنی کتنے کورس 299 599 ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے، اور پتہ نہیں کیا کیا پڑھے ہوئے ہیں جو اب سکھا رہے ہیں لوگوں کو۔ آنے والا دن ورک فرام ہوم ہی کا ہے۔ گوگل اور فیس بک نے تو کہہ دیا ہے کہ اپنے کرمچاریوں سے تمہیں 1 سال تک گھر سے کام کرنا ہے۔ یہی ٹرینڈ آنے والا ہے، کوئی آفس میں پیسہ نہیں خرچہ کرے گا، گھر ہی سے کام کریں گے۔ ڈاکٹر آن لائن دیکھیں گے لوگوں کو، کوئی کرونا جانے والا نہیں ہے، یہ ہم لوگ کے ساتھ ہی رہے گا۔ ہم لوگ کے ساتھ رہنے کی پریکٹس کرنی ہے، سوشل ڈسٹینسنگ بنانی ہے، ہائیجین بنانی ہے، اور اس کو کچھ سمجھنا ہے، اس سے ڈرنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں، ہم اس سے نہیں ڈرتے۔ تو اسی کے ساتھ دوستوں ہم آپ سے ودا لیتے ہیں۔ ہوپ کہ آپ اپنی عبادتوں میں ہمیں بھی دعاؤں میں شامل کریں گے اور ان سب چیزوں کو سیکھیں گے، تاکہ مسلم سماج بہت زیادہ ترقی کرے۔ اچھا، ایک چیز اور میں بھول گیا تھا، یہ جو ہم لوگ ہیں نا، بیسیکلی ہم لوگ کا ڈی این اے انڈیا کا ہے، کیونکہ عرب جب یہاں پہ آئے تھے تو اپنے ساتھ عورتیں نہیں لائے تھے، عورتیں یہیں کی تھی، تو ہم لوگ میں سارا ڈی این اے یہیں کا ہے، وہی پنڈتوں کا، جو دن بھر پوجا کرا کرتے تھے اور کچھ نہیں کرتے تھے۔ اور ان کو جیتا کس نے؟ جو عبادت بھی کرتے تھے اور تلواریں بھی اٹھاتے تھے، جیسے اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم عبادت بھی کرتے تھے، تلواریں بھی اٹھاتے تھے۔ یہاں کے لوگ صرف پوجا کرتے تھے۔ محمود غزنوی کا کلاسیکل ایگزامپل ہے، جب سومناتھ مندر پہ وہ حملہ ور ہوئے تو یہاں کے پنڈوں نے مندر کے ہون یگ سب چالو کر دیا کہ سینا آتے ہی بھسم ہو جائے گی۔ نہیں بھسم ہوئی، سینا آتی چلی گئی، آخری میں انہوں نے مندر کھول کے لوٹ پاٹ چالو کر دی، مارے گئے جنے کتنے۔ ان سب چیزوں سے یہی سب ڈی این اے تو ہم ہی لوگ کے اندر ہے۔ ابھی بھی ہم لوگ عبادت ہی کر رہے ہیں، خالی ہاتھ پیر نہیں چلاتے ہیں، نہ دماغ چلاتے ہیں۔ ہاتھ پیر تو چلاتے ہیں، دماغ تو بالکل ہی نہیں چلاتے ہیں۔ تو دیکھیے اس چیز کو، ڈی این اے میں تھوڑا سا چینج لائیے۔ اپنے ودیشی بھائیوں کو دیکھیے، ان کا پیور ڈی این اے عربوں کو یا ٹرکی والوں کو کیسے جدتی ہوتے ہیں، انہی کے طریقے ڈی این اے بننے کی کوشش کریے، اور عبادت کے ساتھ یہ بھی کریے۔ انشاءاللہ آپ لوگ میری بات پر غور فرمائیں گے، اور کچھ غلط سلط کہا ہو تو اس کو معاف فرمائیں گے۔ اللہ حافظ۔